रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल न्यूज़। प्रोग्राम आवाम की आवाज़ के साथ आपका होस्ट साजिद अली साजिद आपकी खिदमत में हाजिर है। और आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं सजादा व गद्दी नशीन साहबजादा पीर सैयद अरशाद हुसैन शाह साहब काज़मी मुशैदी। गद्दी नशीन है दरबार आलिया पीर शाह अब्दुल अजीज़ उर्फ मुशैदी सरकार मौजे दरिया, चाइना रोड टेक्सला ज़िला रावलपिंडी पे ये दरगाह है। तो इनके ये गद्दी नशीन है, इनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि कितने अरसे से ये अपनी ये ड्यूटी यहाँ पे सर अंजाम दे रहे हैं। और सरकार बाबा जी पीर शाह अब्दुल अजीज़ के बारे में बात करेंगे कि वो कौन से सैयद हैं, कितने अरसे से ये दरगाह है यहाँ पे, और मज़ीद मालूमात हासिल करेंगे इनसे। तो आइए मुलाकात करवाते हैं आपकी साहबजादा पीर सैयद अरशाद हुसैन शाह काज़मी साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। जी शाह साहब, क्या हाल चाल है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। शाह साहब, फर्स्ट पे तो मैं आपसे पूछूंगा कि आप ये कितने अरसे से यहाँ पे अपनी ये ड्यूटी निभा रहे हैं? मैं तकरीबन 21 साल हो गए, 20-21 साल हो गए मैं अपनी ड्यूटी निभा रहा। इससे पहले मेरे वालिद साहब थे, अच्छा, उससे पहले हम नस्लों से जदीद पुश्ती चल रहे हैं। तो ये कितने अरसे से ये दरगाह है यहाँ पे? ये तकरीबन 800-850 साल। 800 साल पुरानी यहाँ जी, पे ये दरगाह है। दरगाह है। तो ये आप इसी खानदान से, आपके हम खानदान की है? जी हमारे ख़ानदान की, हम इनकी औलाद से हैं। अच्छा, तो आप भी इतने अरसे से यहाँ पे रिहाइश पजीर हैं? जी हमारे अबा अजदाद सब इधर ही के, उसी वक्त के इधर ही के रिहाइश थोड़ा पजीर से हैं। तफसील से बताएं बाबा जी के बारे में कि किस अरसे में का ये कहाँ से यहाँ पे है, यहाँ पे तशरीफ़ लाए? देखो हमारे सरकार जो मुशैदी सरकार है ना, ये इनका पूरा ख़ानदान था जो ईरान का शहर मशहद है, वहाँ से वो तशरीफ़ फरमा है। इनमें से शाह अब्दुल लतीफ़ बरी सरकार भी थे, उनके जो वालिदैन हैं इनके चाचा ज़रूर थे। अच्छा। और इनके जो है ना, इनके भाई शाह चांद चिराग, शाह प्यारा, शाह टालियाँ, ये सब ये भाई हैं आपस में, पीर मुशैदी सरकार। बाबा लाल शाह जो है मरी वाले वो मुशैदी सरकार की औलाद से हैं, और बाबा मुज़म्मिल शाह भी इनकी औलाद से हैं, और यूसुफ शाह सरकार भी इनकी औलाद से हैं, और अब्दुल्ला शाह सरकार ये भी इनकी औलाद से हैं। मतलब कि इनकी औलाद जो है ना मुशैदी सरकार की ना पाकिस्तान के कोने कोने में फैली हुई है। हाँ, मुशैदी ख़ानदान जो है ना वो मुशैदी सरकार की औलाद से हैं। और ये सबसे बड़ी बात ये है कि मुशैदी सरकार जो है ना, ये और बरी सरकार ये आपस में कज़न है, चाचाजाद भाई भी हैं। और साथ जो बरी सरकार की हमशीरा है, इनकी वाइफ है, मुशैदी सरकार की वाइफ भी है। अच्छा, बड़ी तो उनकी भी दरगाह जो है ना दरबार के आते में मौजूद है, यहाँ पे मौजूद है। अच्छा, तो आपके इस मशहूर गद्दी इमाम बरी सरकार है? जी, यहाँ पे सबसे ज़्यादा मशहूर जो है बरी सरकार है। अच्छा, तो ये कौन से इमाम की औलाद है? हम साथ में इमाम मूसा अलैहि काज़म की औलाद है, मूसा अलैहिस्सलाम। तो उसके साथ ये आपका पूरा ख़ानदान ये मुझे मुशाद जो है ईरान में बताया आपने? जी, ईरान का शहर मुशहद है, वहाँ से ये तशरीफ़ फरमा। कौन से अरसे में, किस दौर में ये ये? 800 साल पहले की बात है। इसके बारे में कोई हिस्ट्री से वाकिफ़ हैं आप थोड़ा सा? इतने किस दौर में यहाँ जो से? हमने अपने आबाओ अजदाद से जो बात सुनी है हम वो बता रहे हैं आपको। मुशैदी सरकार के जो वालिदैन हैं वो जो है ना उनके ज़ियारात जो है ना वो अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं। इनकी जो वालिद साहब हैं ना मुशैदी सरकार के, उनकी जो ज़रिए इस वक्त दरबार है वो सूबा बल्ख है, सूबा बल्ख है अफ़गानिस्तान का, वहाँ पे इनकी वालदा का मज़ार है। और सुबह जो ज़ियारत है उसमें मुशैदी सरकार के वालिद का दरबार है। तो ये अंग्रेज़ हुकूमत के दौर में मेरे ख्याल ये में? उससे पहले की बात है, उससे पहले की बात है, अंग्रेज़ हुकूमत से पहले की ये बात है। मुगलिया ख़ानदान के दौर की ये उससे भी पहले की बात, 800 साल हो गए। उस दौर में। ये अंग्रेज़ तो ये 100-150 साल पहले की बात है, जो फिर मुगलिया के 200-250-300 साल हुए हैं। ये तो उनके पहले की बात है, उससे पहले की बात है, काफ़ी अरसी पुरानी बात है। ये पुरानी बात है। ठीक हो गया। तो आप बेसिकली यहाँ से ही हैं या इंडिया से माइग्रेट करके आए? नहीं हम वहाँ से, हमारा आबाओ अजदाद जो हमारे सरकार जो है जिनकी औलाद है वो जी इधर आए हैं, फिर आगे औलाद फैलती रही है। हमारे इनके सबसे बड़े बेटे जो है ना वो अपना उसको कहते हैं बाबे बूरे शाह, असल नाम है उनका सैयद मामून शाह, गेट वाला बाबा कहते हैं उनको। वाह फैक्ट्री में मौजूद है, बहुत मशहूर दरबार है वो, बहुत मशहूर है। सबसे बड़े बेटे हैं इनके मुशैदी सरकार के वो।
2 بیٹے ان کے پاس ہیں, 2 بیٹے دیوار جو وہ چلا کے نا وہ آگے گاؤں ہے ایک سکھو وہاں پہ چلے گئے تھے. سرکاروں نے کہا ہے کہ میری بزرگی ذرا کر دی, آپ تا قیامت تک وہاں پہ ہی سو جائیں کہ میری بزرگی آپ لوگوں نے ذرا کر دی, کہ دیوار کو کہا ہے کہ چلو دیوار چل پڑی. یہ مشہور واقعہ, یہ مشہور واقعہ اور بڑے مشہور واقعے ہیں سرکاروں کے اتنے, جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں وہ تو اولیاء کی, جو میں نے سنے ہیں وہ بہت ہی ہیں کہ میں سال پورا لگا رہوں وہ مکمل نہیں ہو سکتے. جو اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاتا رہوں تقریباً مہینہ لگ جائے گا یہاں پہ بیٹھے بیٹھے. جو میں اپنی ان آنکھوں سے بچپن سے لے کے ابھی تک میں نے جو دیکھا, میری 53 سال ایج ہو گئی ہے. تو وہی عرس بھی لگتا ہے سالانہ؟ جی سالانہ عرس بھی لگتا ہے. اب عرس انشاءاللہ 15-16 تاریخ سے ہم ڈیٹیں اناؤنس کر رہے ہیں. اس کے بعد جو ہے نا یہ عرس لگے گا, عید سے پہلے پہلے ہوگا. دیکھو کون سی ڈیٹیں کنفرم ہوتی ہیں. تو یہ محکمہ اوقاف میں ہے یا نہیں, محکمہ اوقاف میں نہیں ہے, اوقاف سے باہر؟ باہر ہے. تو یہ عرس جو ہے کوئی اس کے اخراجات جو آپ کے مریدین وغیرہ یا آپ کا خاندانی اس پہ صرف کرتے ہیں؟ نہیں, اس میں صرف جو گدی نشین ہوتا ہے وہ خرچ کرتا ہے. اس میں کوئی گورنمنٹ وغیرہ نہیں سپورٹ وغیرہ نہیں کرتی؟ کوئی گورنمنٹ نہیں, کوئی کچھ بھی نہیں. کسی بھی مزارات میں یا نہیں, کوئی بھی اس میں اپنا ہی ہوتا ہے جو کچھ خرچ کرے. اچھا, حکومت نے ایک پالیسی بھی بنائی تھی نا کہ جتنے بھی مزارات ہیں اس کو رجسٹرڈ کیے جائیں, اس کے بعد جو وہاں کے معاملات کو حل کیا جائے گا. اس کے بارے میں کوئی آیا آپ کے پاس؟ کوئی بھی نہیں ہے ہمارے پاس, کوئی نہیں. یہاں پہ دراصل ان کی اولاد ہے نا, یہ وہاں پہ ہوتا ہے جن کی اولاد نہ ہو, محکمہ اوقاف میں جاتے ہیں اور گورنمنٹ کے رجسٹر ہو جاتے ہیں. وہ تو جن کی اولاد نہ ہو وہ مزارات جو ہے نا گورنمنٹ کی تحویل میں چلے جاتے ہیں. جن کی اولاد ہو وہ نہیں جاتے. تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کوئی تویز دھاگا بھی دیتے ہیں یا کوئی دعا سے؟ ہم صرف دعا کرتے ہیں, تویز دھاگے والا کام نہیں کرتے. دھاگے والا کام. اگر روحانیت میں بات کی جائے تو آپ کو پتہ ہے کہ بڑا معاملات بنے رہتے ہیں, ٹی وی پہ اکثر دیکھتے ہیں 2 نمبر پیروں والا, یہ اس طرح کا معاملہ. تو ہمارے ذریعے آپ کو عوام کو ایسا پیغام دیں جس سے عوام کو کچھ شعور حاصل ہو سکے کہ اگر روحانیت کی طرف کوئی جانا چاہتا ہے, روحانیت سے کوئی علاج کروانا چاہتا ہے, تو اس کو کیسا طریقہ اختیار کرنا چاہیے, کیسا لوگوں کو سمجھ ہونی چاہیے اس کے لیے 2 نمبر پیروں سے بچ سکیں, یہ جادو ٹونے والے معاملے سے بچ سکیں. تو سب سے پہلے اگر کوئی اس طرح کا کرنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے وہ اپنا مرشد کا عمل پکڑے, اس کے بعد جا کے کوئی اس طرح کا معاملہ دعا, سب جو پیر فقیر کی دعا ہوتی ہے سب سے بڑی چیز ہوتی ہے. دیکھو جب کسی کو ایسے مسئلہ درپیش ہونا, سب سے پہلے وہ تو اپنا اللہ پہ یقین رکھے. ٹھیک ہے نا, وسیلہ مولا پنجتن پاک کا ہوگا, 12 امام 14 معصومہ ہوگا اور سرکاروں کا ہوگا. کیوں پھر اس کے بعد وہ اپنا کوئی مرشد مانے کسی کو اور وہاں سے دعا لے. سب سے زیادہ یقین جو ہے نا اللہ پہ اور اس کی کتاب پہ رکھے, اور اس کی ہر مشکل اس میں ٹل جائے گی. بیماری ہے, جو جادو ٹونا کسی قسم کا بھی ہے, وہ قرآن کی آیتیں پڑھے, وہ قرآن پڑھے, اس کی سب مشکلیں ٹل جائیں گی. یہ میرا ایمان ہے. لیکن جو تویز دھاگے یہ گنڈے یہ دیتے ہیں, یہ میں ان کو نہیں مانتا. یہ سب 2 نمبر یہ سب 2 نمبر کام ہوتے ہیں, اور سنی سنائی باتیں کر کے بات کر دیتے ہیں. دیکھو ہیں 12 ہیرے تویز ہیں, وہ آپ گلے میں پہنا دیں. 12 ہیرے تویز بنا ہوا ہے, ناد علی آپ ان کو گلے میں پہنا دیں, بازو میں باندھ دیں. شفا دینے والی رب کی ذات ہوگی, اور شفا دیتا ہے مالک غفور الرحیم. شاہ صاحب, ہماری عوام بھی, ہمارے لوگ بھی اس طرف چل پڑے ہیں نا. کہ اگر ہمارے لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر باہر میں جانا ہے تو ہمیں ویزا مل جائے, تو وہ کہتے ہیں تویز کے ذریعے ہمیں ویزا مل جائے. اگر کسی نے کوئی بچہ پاس کروانا ہے تو وہ کہتا ہے کوئی محنت نہ کرے, ہمارا بچہ تویز سے ہی پاس ہو جائے. اگر ہمیں کوئی نوکری ملنی ہے تو وہ بھی تویز کے ذریعے مل جائے. اس طرح کا بڑے معاملات ہو چکے ہیں. تویزوں میں کوئی ایسی جان نہیں ہوتی کہ تویز جو ہے نا وہ کسی کو پاس کرا دے یا باہر چلا جائے. یہ نہیں ہوتا. یہ سب انہوں نے لٹنے کے لیے اور پیسے لینے کے لیے, جیب بھرنے کے لیے انہوں نے ڈھنگ بنایا ہوا. جادو ٹونے کے معاملات میں ہمارے دین نے کتنی ممانعت کی ہے؟ بہت سخت ممانعت کی ہوئی.